अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारियन। वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। कैसे हैं आप सब? बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स है जो आप लोगों से शेयर करनी है, क्योंकि इलेक्शंस में लगभग 2 हफ्ते रह गए हैं और बहुत हैपनिंग्स हो रही हैं। एक तरफ इलेक्शन कमीशन डेडलाइन दे रहा है, दूसरी जानिब PTI अपने इंट्रा पार्टी इलेक्शंस जो इंतखाबात हैं वो करवाना चाह रहा है। अगली जानब देखें तो कैंपेन्स चल रही हैं, और तो कहीं लड़ाई हो रही है, तो कहीं कॉल दी जा रही है बाकायदा तौर पर इलेक्शन कैंपेन चलाने की। खैर, ये सारी न्यूज़ है आज आप लोगों से शेयर करनी है। बल्कि ये भी कहा जाए कि सिक्योरिटी जो अलर्ट है वो भी जारी कर दिया गया है। बड़ी बैक टू बैक न्यूज़ आ रही हैं, क्योंकि इलेक्शन सर पर हैं और इस तरह की फिर ख़बरें तो खैर आनी हैं, क्योंकि सब कुछ एक साथ चल रहा है इस टाइम। सबसे पहले हम अडयाला जेल का रुख करेंगे। अडयाला जेल में आज साइफर केस में मजीद 4 गवाह ने अपना बयान कलमबंद करवाया। पेश हुए 4 गवाहान, और इस केस के बाद साइफर केस में जब इसकी समाअत हुई अडयाला जेल में, जो खसूसी अदालत इसके लिए ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत कायम की गई है, उसके बाद आपने देखा होगा कि इमरान खान की जब भी समाअत होती है तो उसके बाद हमने देखा है कि इमरान खान जो सहाफ़ी हैं, जो चंद सहाफ़ियों को जिनको इजाज़त है ये केस कवर करने की, उनसे इमरान खान गैर रस्मी गुफ्तगू करते हैं। और काफ़ी स्टेटमेंट्स भी जेल से इमरान खान की आती हैं। इन्हीं ज़राए के मुताबिक, इन्हीं सहाफ़ियों के थ्रू हमें ये ख़बरें पहुँचती हैं। आज जब इस केस की समाअत हुई और उसके बाद इमरान खान जब सहाफ़ियों के पास गए और उनसे वो गुफ्तगू कर रहे थे, उनसे बातचीत कर रहे थे, इतने में जेल सुपरिटेंडेंट आए और उन्हें इमरान खान को रोका कि आप जो हैं वो सहाफ़ियों से बात नहीं कर सकते। इमरान खान काफ़ी गुस्सा हो गए और आपस में काफ़ी उनकी तल्ख़ कलामी हुई जेल सुपरिटेंडेंट के बीच में और इमरान खान के बीच में। इमरान खान ने कहा कि आप मुझे कैसे रोक सकते हैं, ये ओपन ट्रायल है। जबकि जो जेल सुपरिटेंडेंट हैं उन्होंने कहा कि आप जेल में ये ट्रायल को कवर करने आते हैं, ये सहाफ़ी आपकी सियासी गुफ्तगू नहीं सुन सकते। खैर, इनकी आपस में काफ़ी तल्ख़ कलामी हुई, जिसपे जो अलीमा खान हैं उन्होंने काउंटर करते हुए इस बात को रफा दफा किया और इमरान खान को कूल डाउन किया। खैर, जो जेल सुपरिटेंडेंट होता है उनको भी ऑर्डर्स आए होते हैं, उन्होंने उसको फॉलो अप करना होता है कुछ सिक्योरिटी रीजंस की वजह से। आज ये जेल में ये वाली हैपनिंग हुई और इसके बाद अलीमा खान ने मीडिया से बाहर निकल के गुफ्तगू भी की और उन्होंने कहा कि इमरान खान के साथ अगर इस तरह एक इतनी फेमस पर्सनैलिटी हैं और इतनी बड़ी शख्सियत हैं, उनके साथ अगर जेल में ऐसा रवैया है तो आम कैदियों के साथ कैसा रवैया होता होगा। खैर, उन्होंने फिर ये भी कहा, उन्होंने दरख्वास्त दे रखी है इमरान खान की कि उनको इलेक्शन लड़ने दिया जाए, और अभी तक उनका केस भी नहीं सुन रहे चीफ जस्टिस साहब। तो उन्होंने ये भी एक रिक्वेस्ट की है सुप्रीम कोर्ट से कि उनका केस सुना जाए, इमरान खान को इलेक्शन लड़ने दिया जाए। उनके ये जो दरख्वास्त उन्होंने जो दायर की है, इस पे प्रोसीडिंग होनी चाहिए। अब बात करते हैं जो सिक्योरिटी अलर्ट जारी कर दिया गया है और कुछ यूनिवर्सिटीज़ जो हैं उनको पीर से बंद करने का भी फैसला किया है। NDU है, कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी है और इसके अलावा बहरिया है। तो मेन यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनको 4-5 हैं, सामने आपके स्क्रीन के नाम आ रहे हैं। ये यूनिवर्सिटीज़ जो हैं इनको बंद करने का मंडे से फैसला किया है और इसकी कोई टाइम ड्यूरेशन नहीं बताई कि कब तक, गैर मुय्यना मुद्दत तक इसको बंद किया जा रहा है। ये कोई हल नहीं है। खैर, सिक्योरिटी हमारी बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए कि तालीमी इदारों को बंद करना, और ये हमने एक ट्रेंड बना लिया है कि जो यूनिवर्सिटीज़ हैं वो हम तालीमी जो इदारे हैं हम उनको बंद कर देते हैं। सिक्योरिटी इतनी बेहतर होनी चाहिए कि हमें तालीमी इदारे बंद ना करना पड़े, दुश्मन को जवाब देना होता है। छुप करके बैठना कुछ ठीक नहीं है कि तालीमी इदारों को फ़ौरन से बंद कर दिया जाए। तालीमी निज़ाम चलते रहना चाहिए, सिक्योरिटी जो है उन पर तवज्जो देनी चाहिए। और जो दहशतगर्द कहा जा रहा है वो खातून है, 22 से 24 के बीच में, वो अल्लाह ना करे वो ये कार्रवाई कर सकती हैं, क्योंकि एक ऑपरेशन हुआ रात गए सिक्योरिटी इदारों की जानिब से, रात गए इस्लामाबाद में उसके सराउंडिंग में ऑपरेशन हुआ और ऑपरेशन करने के बाद
یہ ڈیزائر ہوا، آج صبح نوٹیفیکیشن آیا کہ جو ہائی الرٹ کر دیا گیا ہے اور جو تعلیمی ادارے ہیں، مخصوص تعلیمی ادارے، اور ان کو غیر معینہ مدت تک اب بند کر دیا جائے گا۔ باقی فیڈرل ڈائریکٹ ہے تو اس نے ابھی تک فیصلہ نہیں کیا بند کرنے کا کہ اسکولز وغیرہ بند ہوں گے یا نہیں ہوں گے، ان کے ماتحت جو ہیں، لیکن اس ٹائم یہ بھی سیکورٹی اداروں کی جانب سے کہا گیا ہے کہ آپ جو جلسے جلوس ہیں اس میں ذرا محتاط رہیں۔ اب بات کرتے ہیں انٹرا پارٹی الیکشنز کے حوالے سے۔ انٹرا پارٹی الیکشنز پی ٹی آئی نے 8 فروری سے پہلے کروانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ کروانے کا مقصد یہ ہے کہ جو آزاد امیدوار ہیں ان کا سٹیٹس کیا ہے، کیونکہ وہ اگر جیت جاتے ہیں، کیونکہ پارٹی ٹکٹ تو ان کے پاس پی ٹی آئی کا ہے، الیکشنز کے بعد اگر وہ جیت جاتے ہیں تو ان کا سٹیٹس کیا رہے گا، ٹھیک ہے؟ تو ان کا، کیونکہ وہ تو آزاد امیدوار کے طور پر لڑ رہے ہیں، دوسری جانب ان کے پاس پی ٹی آئی کا ٹکٹ بھی ہے، تو کوئی پکچر کلیئر نہیں ہے۔ اس وجہ سے پی ٹی آئی نے درخواست دائر کرتی ہے۔ ذرائع کے مطابق یہ خبر میں آپ لوگوں کو دے رہی ہوں، انٹرا پارٹی الیکشن کا فیصلہ مخصوص نشستوں اور آزاد امیدواروں کی شمولیت کے لیے کیا گیا ہے کہ ان کا سٹیٹس کیا رہے گا، کیونکہ ان کے پاس پی ٹی آئی کا ٹکٹ بھی ہے، اور دوسری جانب اگر دیکھا جائے یہ جتنے بھی آزاد امیدوار پی ٹی آئی کے ہیں ان کو آزاد امیدوار بھی کہہ دیا ہے۔ تو الیکشنز میں اگر چناؤ ہو جاتا ہے ان امیدواروں کا، اس کے بعد ان کا سٹیٹس کیا رہے گا، ٹھیک ہے؟ اب یہ الیکشنز کب کروائے جائیں گے اس کا بھی حتمی فیصلہ نہیں ہوا۔ حتمی فیصلہ جب ہوگا تو آپ تک یہ نیوز پہنچ جائے گی۔ اچھا، اگلی خبر جو آپ لوگوں کو اس ٹائم دینی ہے وہ دینی ہے کہ فواد چودھری اور ان کی جو گروپ ہے انہوں نے الیکشن سے بائیکاٹ کر دیا۔ کل کی میں نے خبر میں کہا تھا آپ لوگوں کو، ایک نیوز دی تھی ویلوگ میں، کل کے ویلوگ میں نے آپ لوگوں کو خبر دی تھی کہ جو ناصر حسین شاہ ہے انہوں نے کہا تھا کہ ایم کیو ایم جو الیکشنز کی صبح ہے وہ الیکشنز کا بائیکاٹ کر دے گی، ٹھیک ہے؟ آج سٹیٹمنٹ آئی ہے، فواد چودھری نے باقاعدہ طور پر کہا ہے کہ وہ ان کا گروپ جو ہے وہ ایک یہ لیٹر آپ لوگوں کے سامنے آ رہا ہے کہ وہ الیکشنز جو ہیں جنرل الیکشنز ان میں وہ حصہ نہیں لے رہے۔ تو یہ خبر ہے۔ اب لاسٹ خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے، آپ لوگ اسکرین کے سامنے یہ نوٹیفیکیشن آ رہا ہے، الیکشن کمیشن نے انتخابی مہم ختم کرنے کا وقت اور تاریخ جاری کر دیا ہے، اور تاریخ جو ہے وہ انہوں نے دی ہے الیکشن کمیشن نے کے مطابق 6 اور 7 فروری کی درمیانی شب رات 12 بجے انتخابی مہم ختم ہو جائے گی۔ الیکشنز ایکٹ 2017 کی سیکشن 182 کے مطابق امیدواران 6 فروری 2024 اور 7 فروری 2024 کی درمیانی شب 12 بجے کے بعد سیاسی جلسے نہیں کر سکتے۔ تو سیاسی گرمیاں جو ہیں وہ 6-7 فروری کے جو درمیانی شب رات 12 بجے انتخابی جو مہم ہے وہ روک دی جائیں گی۔ اچھا، اب یہاں لاسٹ میں سٹارٹ میں آپ لوگوں کو یہ بات مینشن کرنا بھول گئی تھی، لاسٹ میں ہی میں آپ لوگوں کو یہ مینشن کر دیتی ہوں اور اسی کے ساتھ کلوزنگ بھی لے لوں گی۔ عمران خان نے آج سیفر کیس میں جب جیل سپرنٹینڈنٹ کے ساتھ ان کی بحث ہوئی تو اس کے بعد انہوں نے صحافیوں سے کے تھرو آپ کو یہ پیغام بھیجا ہے، علیمہ خان بھی یہ پیغام لے کے باہر آئی کہ عمران خان نے تمام سپورٹرز اور ووٹرز کو کہا ہے کہ وہ اوپنلی سنڈے سے اپنی انتخابی مہم کا آغاز شروع کر دیں، یعنی آپ سب گھروں سے نکلیں اور انتخابی جو مہم ہے وہ باقاعدہ طور پر اوپنلی آپ شروع کر دیں۔ تو عمران خان کا پیغام اپنے ووٹر سپورٹر اپنے پیاروں کے لیے ہے، تو جتنے بھی عمران خان کے چاہنے والے ہیں، پی ٹی آئی کے چاہنے والے ہیں، وہ سنڈے کو باہر نکلیں اور جو الیکشن کمپین ہے اس کا باقاعدگی سے آغاز شروع کر دیں۔ تو یہیں پہ میں اپنے ویلوگ کا اینڈ کروں گی، آپ سے اور خبروں کے ساتھ تازہ ترین اپڈیٹ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ انٹل دین اللہ حافظ۔